जा फिर अल्लाह तेन पुत्र देगा। अब वो बाबा जी ने कह दिया कि बारी ताला तेरी मेहरबानी, मैंने कह दिया तेरा की जाना सोने, मेरी इज्जत बन जाएगी, अल्लाह तू दे दे, हाथ पे गायबी साहब है, तुझे पता नहीं इसके नसीब में औलाद नहीं है, अल्लाह तेरी मेहरबानी दे दे, तेरा क्या चला जाएगा, मेरी किसको कहने वाला। ये किसी और के पास नहीं जाते, मुक्कल को नहीं बुलाते, जिन को तू इधर आ, मुक्कल को जिन को बुला कर नहीं कहते, ना ना कहते मालिका तेरा की जाएगा हैं, अल्लाह देख तू दे देगा तो तेरा, इज्जत तो मेरी बन जाएगी, परवरदिगार तू दे दे, तेरा क्या चला जाएगा। अल्लाह उसने इतना बड़ा सवाल कर दिया है, इतनी बड़ी दुकान खोल के बैठा, तेरी दुकान पे सौदा ही नहीं है, मैं क्या करूं, अगर सौदा नहीं तो दुकान बंद कर दे फिर। अब 2 मरतबा, 3 मरतबा, 4 मरतबा, 10 मरतबा, 20 मरतबा गुजारिश की, अल्लाह तेरी मेहरबानी, अल्लाह इज्जत बचेगी, तेरा क्या चला है। अल्लाह बारी ताला देखना एक बंदा तेरी मखलूक का भला हो जाएगा, बारी ताला मैं कि नहीं इसके नसीब में नहीं है, अच्छा तूने नहीं मानना फिर देख ले, नहीं मानना बस ठीक है नहीं मानना, फिर मैं भी तुझे मना कर दिखाऊंगा। आए एक दिन खाना नहीं खाया, रब को मनाने का तरीका देखें, नमाजें नहीं छोड़ी, ऐसा नहीं किया ना ना, एक दिन खाना नहीं खाया, 2 दिन नहीं खाया, 3 दिन नहीं खाया, 4 दिन नहीं खाया, 7 दिन खाना नहीं खाया। जब 7 दिन खाया नहीं, पानी पीते रहे गुजारा करते रहे, पानी पीते रहे गुजारा करते रहे। 7 दिन के बाद वो जिस्म जो था वो मस्त एक बशरी तकाजा है, जब वो जिस्म के अंदर मतलब बहुत ज्यादा कमजोरी होगी ना, तो बैठे थे जानमाज पे, जब बैठे, एक और भी आपको बात बतला दूं, जिसको रोना ना आता हो ना वो भूखा रहना शुरू कर दे, ये नुस्खा है बहुत बड़ा। जिसको अपने गुनाहों पर रोना नहीं आता वो रोजा रखना शुरू कर दे, गारंटी है कि खुद ही रोना शुरू हो जाएगा। ये भूख जो है ये रुलाना सिखा देती है बंदे को। अगर ना यकीन आए किसी गरीब का दामन पकड़ के देख के भूख क्या चीज होती है, वो तुझे बता देगा कि रोना होता क्या है। जब बाबा जी 7 दिन खाना नहीं खाया तो 7 दिन के बाद हाथ पे गायबी से आवाज आई, यार तू खाना क्यों नहीं खाता, हाय यार तू खाना क्यों नहीं खाता। आपने बताऊं क्या जवाब दिया, देखा ना मुझे क्या तकलीफ है, तुझे ही तकलीफ हुई है, तूने ये सारा कुछ बनाया था, मेरा क्या गया। तो मैं जा यार जितने दिन तू भूखा रहा है मैं उतने उसको बेटे दे दूंगा, है ना। उसको मनाने का तरीका ये है, उसके सामने गिरिया बाजारी करे, भूखा रहना शुरू करे, नमाज पढ़े, कुरान पढ़े, उसके सामने रोना शुरू कर दे, ये खाली को मनाने का तरीका है। अल्लाह वालों का तरीका ये है, नमाजें छोड़ देना, कुरान छोड़ देना, लाकर नकी कर लेना, मस्जिद का रुख चेंज कर लेना, ये मालिक को मनाने का नहीं, उसको नाराज करने का तरीका है। आज तो जरा सी मुसीबत आने पर बंदा नमाजें छोड़ देता है। अल्लाह वालों का मकाम, अच्छा इसको छोड़ें, जो बीच में नुक्ते वाली बात है ना, सोचे तो सी के लाड कितना था, आखिर गुफ्तगू होती थी तो ये सारी बातें हुई ना। तो अब इनका मकाम क्या था, इनका रुतबा ये था। अल्लाह वालों का मकाम यह है कि बगैर खालिक की बात उससे गुफ्तगू किए इनको नींद नहीं आती। ये दिन को मखलूक की खिदमत करते हैं, रात को खालिक से डिस्कस करते हैं, गुफ्तगू करते हैं, सारी सारी रात सोते नहीं है। ये इनका 1 लम्हा सोना, 2 लम्हे सोना, 4 लम्हे सोना, 1 मिनट सोना, 10 मिनट सोना, सारी रात की नींद पूरी हो जाती है। और फिर और भी बात याद रखें, जो इनकी निगाह में आ जाए, हैं जो इनकी उन्होंने बढ़िया पहनिया आए हैं, वो दुनियावी लिहाज से बड़ा रुला, दुनिया उसको रोलती है, कहते यार ये है, लेकिन हकीकत में चूंकि उन्होंने उसको कुछ और देना होता है, ये दुनिया तो उसको मिलती रहती है, दुनिया मिलती रहेगी, जाती रहेगी, आती रहेगी। उनका मकाम ये होता है, उनको पता होता है कि इसको मैंने किस सीट पे जाके बिठाना है। और फिर अपने आप को ये छुपाने के लिए, वो एक बुजुर्ग थे रहमतुल्लाह ताला अलैह, बाबा फरीद रहमतुल्लाह ताला ने अपनी किताब के अंदर उनका वाक़या लिखा कि आप एक ना कश्ती पर सफर कर रहे थे, तो वहां पर सफर करते करते वहां पर किसी की अशरफियों की थैली गुम होगी कश्ती के अंदर से। जब अशरफियों की थैली गुम हुई तो उन्होंने कहा जी, वो कश्ती वालों का सबकी तलाशी लो, सबकी तलाशी लेनी शुरू कर दी। जब सबकी तलाशी ली, तलाशी लेने के बाद क्या हुआ, किसी के पास से नहीं निकली। वो जो बुजुर्ग थे ना, वो भी एक कोने में सो रहे थे, सुकून से लेटे हुए थे, यहाँ टेक लगा के सो रहे थे। उन्होंने कहा इसको भी उठाओ, इसको भी पूछो। उसको उठाया, बाबा जी तुम चोर हो, तुम्हारे पास अशरफियों की थैली है।
آپ نے فرمایا کہ میں چور نہیں ہوں، نہ میں ایسی حرکتیں کرتا ہوں، میں تو اپنے ظاہری طور پر تم دیکھ رہے ہو میری آنکھ لگی، لیکن میری آنکھ کسی اور کے ساتھ لگی ہوتی، لہٰذا میں سویا نہیں تھا، میرے پاس نہیں آیا۔ سب نے زبردستی کیا اور آپ کے کپڑے اتار دیے سارے۔ جب سارا کچھ چیک کیا انہوں نے کچھ نہ نکلا، آپ نے خالق سے دعا کی، باری تعالیٰ تیری مہربانی، میں تیری مخلوق کا چور نہیں ہوں، اللہ انہوں نے مجھے ننگا کر دیا ہے پروردگار، اب میں ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ چور کون ہے۔ کسی مخلوق میں بندے کا راز نہیں ظاہر کرنا چاہتا، نہ ان کو میں بتانا چاہتا ہوں کہ میں چور نہیں ہوں۔ آپ نے مچھلیوں کو آواز دی تو کشتی کے چاروں طرف ساری مچھلیاں منہ میں تھیلیاں لے کے آ گئی، وہی ہیرے جوہرات کی تھیلیاں لے کے آ گئیں۔ آپ نے آرام سے وہ کشتی سے تھوڑا سا اوپر ہوا میں اڑ کے اور چونکڑی مار کے تو بیٹھ گئے، کہنے لگے دیکھو بھائی میں تو تمہارا چور ہوں، میں تمہارے پاس نہیں بیٹھوں گا، کیونکہ چوروں کا کام تمہاری کشتیوں میں نہیں ہے، میں تو اس کے پاس جاؤں گا جو ساری زندگی کسی پر تہمت نہیں لگاتا، میں تو اپنے خالق سے رہوں گا۔ اور جب ان کو یہ مقام مل جاتا ہے تو یہ اپنے آپ کو چھپانا شروع کر دیتے ہیں۔ اور اس بات کو یاد رکھو، فقیر کبھی شعبدے باز نہیں ہوتا۔ فقیر شعبدے باز، دکان پہ آیا، اس نے ہاتھ میں کوئی کاغذ دیا، وہ پانی بن گیا، وہ موتی بن گیا، اس کو رکھ لیا، جیب میں رکھ لیا، یہ سب شعبدے بازی ہوتی ہیں۔ فقیر شعبدے باز ہے۔ فقیر کا کام صرف یہ ہوتا ہے کسی طریقے سے لوگوں کو کرامت دکھا کے خالق کی بارگاہ میں بھیج دیا جائے، بس یہ ان کا مقام ہوتا ہے، ان کا کام یہ ہوتا ہے۔ اب میں نے آپ کو یہ بات بتلانی ہے کہ یہ جو فقیر ہوتے ہیں نا، میں نے شروع میں ایک بات کی تھی نا، ان سے مانگنا اور ان سے بات کرنا، ان کو دیکھنا اور ان سے گفتگو کرنا اور ان کو دینا، ادھر کم بولے ہیں ہے نا، دین دیواری آ گئی نا، اور نہیں مانگتے یار۔ اس بات کو یاد رکھیں، فقیر کسی مخلوق سے، فقیر مخلوق کو دیتا ہے، خالق سے لیتا ہے، یہ بات پلے باندھے۔ اب میں آپ کو بتانے لگا ہوں فقیروں کا مقام، بڑے غور سے سننے والی بات ہے، آپ کا ایمان تازہ ہو جائے گا۔ آپ نے آگ کو دیکھا ہے، بھٹی کی آگ کو، جو بھٹی جس میں لوہا ڈلتا ہے، دیکھا نا، بھٹی کی آگ کے اندر لوہا چلا جاتا ہے، کیا چلا جاتا ہے، اور اس کی شکل کیسی ہو جاتی ہے لوہے کی، بتا تو دیں، لوہے کی شکل اسی آگ جیسی ہو جاتی ہے۔ کوئی دیکھنے والا اس کو لوہا، اس کے اندر آگ کی صفت پیدا ہو جاتی ہے، وہ شکلی صورتی ویسا ہی ہوتا ہے، اس کو دیکھنے والا کبھی یہ نہیں کہتا یہ لوہا ہے۔ جب کوئی عشق الہی میں گم ہو جاتا ہے، اللہ کے ذکر میں جب گم ہو جاتا ہے، جب خالق اس کی زبان بن جاتا ہے، خالق اس کے ہاتھ اور پیر اور ناک بن جاتا ہے، ایسے ہو جاتا ہے جیسے بھٹی میں لوہا چلا گیا ہے۔ اس کو دیکھنا، خالق کو دیکھنا، اس سے گفتگو کرنا، خالق سے گفتگو کرنا، اس سے مانگنا، پھر خالق سے مانگنا۔ لیکن معبودیت کی بات پھر وہاں پر رہے گی۔ اگر تھوڑی دیر کے لیے اس لوہے کو وہیں پر رکھ کر رکھ دیا جائے تو بھٹی کی آگ اس کو جلا کے مٹی کر دیتی ہے۔ یہ خالق الہی کی یعنی وہ پروردگار کی تشبیہ دینا آگ سے مناسب نہیں ہے، لیکن سمجھانے کے لیے ہے کہ جب کوئی بندہ اتنا گم ہو جاتا ہے، اس سے مانگنا، پھر خالق سے مانگنا ایک ہی بات ہو جاتی ہے، وہ شکل وہی اختیار کر جاتا ہے، معبود والی نہیں، اللہ والی نہیں، اللہ والے والی۔ پھر جب بندہ اس کو دیکھتا ہے نا، اس کو دیکھتے ہی رب یاد آ جاتا ہے، اس کو دیکھ کے کہتا ہے یار اس کے اندر کچھ ہے، کیونکہ اتنا عشق الہی میں وہ گم ہو جاتا ہے، اس کی اپنی ذات تو ختم ہو جاتی ہے۔ بھٹی کے اندر لوہے کا کیا حال ہوتا ہے کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ فقیر، نبی اور ولی اللہ کے خوف سے ایسے ڈرتے ہیں جیسے کٹوری کے اندر سونا ہوتا ہے نا، سونا، وہ دیکھا کیسے گھلتا ہے، وہ ایسے یہ اللہ کے خوف سے پگھلتے رہتے ہیں، ہر وقت ڈرتے رہتے ہیں، اتنے خوف زدہ ہوتے ہیں۔ اس لیے وہ حدیث پاک ہے نا، اللہ اس کے ہاتھ بنتا ہے، اللہ اس کے پیر بنتا ہے، اللہ اس کی زبان بنتا ہے، حدیث قدسی ہے، وہ ایسے ہی ہوتا ہے۔ جب اپنے آپ کو وہ گم کر لیتے